आदाब। आकाशवाणी औरंगाबाद, मैं सिद्दीकी मोहम्मद अजहर इलाकाई खबरों में आपका खैर मकदम करता हूँ। चंद अहम खबरों की सुर्खियां समात कीजिए। योग को जिंदगी के तरीक़ाकार में शामिल करें, तब ही दुनिया में अमन कायम होगा। 90वें आलमी योग दिन के मौके पर अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का बयान। तमाम मुल्क में योग दिन जोश व खरोश से मनाया गया। रियासत में तमाम सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में योग मराकिज़ शुरू करने का ऐलान। रियासत में राजमाता जिजाऊ लड़कियों के सेल्फ डिफेंस तरबियती प्रोग्राम पर अमल दरामद का फैसला। वाफिर मकदार में बारिश के बगैर किसान खरीफ की तुखम रेजी न करें, नए ज़रई कमिश्नर की अपील। ऑनलाइन माशी फ्रॉड के ज़िम्न में 6 अफराद को औरंगाबाद पुलिस ने हिरासत में लिया। और जनूब एशियाई सैफ फुटबॉल मुकाबले में भारत ने पाकिस्तान को शिकस्त देकर कामयाबी हासिल की। अब खबरें तफसील से। योग ये तर्ज जिंदगी कबूल करें, तब ही दुनिया में अमन कायम होगा। ये बात वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कही है। कल बैनुल अक़वामी योग दिन के ज़िम्न में अमरीका के न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर के अहाते में योग के मुजाहरे के दरमियान वज़ीर आज़म मुखातिब थे। योग ये क़दीम भारत की सक़ाफ़त है, इसकी तमाम मुल्क में तशहीर होना चाहिए। इस नज़रिए से 9 साल क़ब्ल अक़वाम मुत्तहिदा तंजीम को बैनुल अक़वामी योग दिन मनाने की तजवीज़ भारत ने पेश की थी। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस तजवीज़ को मंजूरी देते हुए 21 जून को आलमी योग दिन के तौर पर ज़ाहिर किया। तब से मुसलसिल 9 साल से ये दिन तमाम दुनिया में जोश व खरोश से मनाया जाता है। ये बात वज़ीर आज़म ने कही है। इस प्रोग्राम में 135 ममालिक के नुमाइंदे शामिल हुए थे। कसीर तादाद में इतने ममालिक के शहरी एक मुकाम पर योग करने के लिए जमा होने का एक रिकॉर्ड बन गया है और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका इंदराज हुआ है। भारत में योग दिन का अहम प्रोग्राम मध्य प्रदेश के जबलपुर में नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ की मौजूदगी में हुआ। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में योग दिन मनाया। मुंबई में राजभवन में गवर्नर रमेश बैस की मौजूदगी में योग का मुजाहरा किया गया। विधान भवन में हुए प्रोग्राम में वजीर आला एकनाथ शिंदे, इसी तरह नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस शामिल हुए। रियासत के तमाम सरकारी, तिब्बी, आयुष, आयुर्वेद, योग, यूनानी, सिद्ध और होम्योपैथी इन मुआलिज के तरीक़ाकार के निसाब वाले कॉलेजेस में योग मराकिज़ शुरू करने का ऐलान तिब्बी तालीमी वजीर गिरीश महाजन ने किया है। बैनुल अक़वामी योग दिन के ज़िम्न में मुंबई में वर्ली में हुए प्रोग्राम से वो मुखातिब थे। इन योग मराकिज़ की वजह से अस्पतालों के डॉक्टर्स, मरीजों और मुलाजिमीन को मुस्तकिल योग स्टडी करने में ताउन हासिल होगा। इसके लिए योग माहिरीन का तरबियत देने के लिए तकर्रुर किया जाएगा। ये बात महाजन ने कही है। औरंगाबाद में भारतीय योग संस्थान, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन और योग तहफ़्फ़ुज़ इदारे की जानिब से योग का अमली मुज़ाहरा किया गया। मरकज़ी मुमलिकती वज़ीर मालिया डॉक्टर भागवत कराड़, इमदाद बाहमी वज़ीर अतुल सावे इस प्रोग्राम में शामिल हुए। साबिक़ा वज़ीर पंकजा मुंडे ने औरंगाबाद में चिल्ड्रन होम में बच्चों के साथ योग मनाया। बच्चों की तरक्की के फाउंडेशन और महाराष्ट्र हुकूमत ख़वातीन और बहबूद अतफ़ाल शोबे की जानिब से लिए गए इस प्रोग्राम में ज़िला कलेक्टर आस्तिक कुमार पांडे, मुख्तलिफ समाजी तंजीमों समेत स्कूली तलबा, नौजवान और शहरी कसीर तादाद में मौजूद थे। हिंगोली, उस्मानाबाद, जालना, परभनी, बीड़, अजला, इसी तरह अंबाजोगई में भी योग दिन के मौके पर प्रोग्राम्स हुए। नेशनल कैडेट कॉर एनसीसी ने 9वां बैनुल अक़वामी योग दिन तमाम मुल्क में जोश व खरोश से मनाया। तमाम मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर 11 लाख से ज़्यादा कैडेट इसमें शामिल हुए। पुणे में G20 की तालीमी वर्किंग ग्रुप की मीटिंग में आए हुए नुमाइंदे भी योग दिन के मौके पर प्रोग्राम में शामिल हुए। ये खबरें आकाशवाणी औरंगाबाद से नशर की जा रही हैं।
اسکولی اسی طرح کالجز کے لڑکیوں کو سیلف ڈیفنس کا درس دینے کے لیے ریاست میں راج ماتا جیجاؤ لڑکیوں کے سیلف ڈیفنس تربیتی پروگرام پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ خواتین اور بہبود اطفال شعبہ اسی طرح تمام یونیورسٹیز اور رضاکار تنظیموں کے تعاون سے گرو پورنیما کے موقع پر 3 روزہ تربیتی پروگرام کا اہتمام کیا گیا ہے۔ خواتین و بہبود اطفال وزیر منگل پربات لوڈھا نے کل ممبئی میں صحافتی کانفرنس میں اس کی اطلاع دی۔ ریاست کے کسان اس سال خریف ہنگام کی فصل تخم ریزی کے منصوبہ سازی کرتے وقت وافر مقدار میں بارش ہوئے بغیر تخم ریزی نہ کرے، ایسی اپیل زرعی کمشنر سنیل چوہان نے جاری کردہ مکتوب میں کی ہے۔ 80 سے 100 ملی میٹر بارش ہوئے بغیر تخم ریزی نہ کرے، ایسی ہدایت زرعی کمشنر نے اپنے مکتوب میں کی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے اور ان کے خاندان کے تحفظ کے انتظام میں تخفیف نہیں کی گئی، وزارت داخلہ نے اس بات کی وضاحت کی ہے۔ ادھو ٹھاکرے کو Z+ تحفظ، سابق وزیر آدتیہ ٹھاکرے کو Z تحفظ، تاہم رشمی اور تیجس ٹھاکرے کو Y+ اسکارٹ یہ تحفظ فراہم کیا گیا ہے۔ تحفظ میں کسی قسم کی کمی نہیں کی گئی ہے، اس ضمن میں جاری کردہ بیان میں اس کی اطلاع دی گئی۔ مختلف کمپنیوں کے بینک کھاتوں سے آن لائن رقم چوری کرنے کی کوشش کرنے والے 6 افراد کو کل اورنگ آباد سائبر پولیس نے حراست میں لیا۔ شیخ عرفان، وسیم شیخ، شیخ خانت، عباس شیخ، امور کرپے اور کرشنا کرپے ان کے نام ہیں۔ شہر کے ایک ہوٹل سے ان تمام افراد کو حراست میں لیا گیا۔ ان کے قبضے سے مختلف 20 کمپنیوں کے بینک اکاؤنٹس، اسی طرح انٹرنیٹ بینکنگ کی معلومات کے دستاویزات ضبط کیے گئے۔ یہ تمام افراد تقریباً 110 کروڑ روپے چوری کر کے اس رقم کو کرپٹو کرنسی میں تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس نے جاری کیے گئے مکتوب میں اس کی اطلاع دی گئی۔ سیف اس جنوب ایشیائی فٹ بال مقابلے میں کل بنگلورو میں ہوئے سلامی مقابلے میں بھارت نے پاکستان کو 4-0 سے شکست دے کر کامیابی حاصل کر لی۔ سنیل چھیتری نے 3، ادانتا سنگھ نے 1 گول کیا۔ اس مقابلے میں بھارت کا 24 تاریخ کو نیپال سے مقابلہ ہوگا۔ بھارت نے 23 سال سے کم خواتین کے ایمرجنگ ایشیائی چیمپئن شپ T20 کرکٹ مقابلے کا خطاب حاصل کر لیا ہے۔ ہانگ کانگ میں کل ہوئے آخری مقابلے میں بھارتی ٹیم نے بنگلہ دیش کو 31 رن سے شکست دی۔ پہلے بلے بازی کرتے ہوئے بھارتی ٹیم نے مجوزہ اوورز میں 7 وکٹس کے نقصان پر 127 رنز بنائے۔ اس کے جواب میں بنگلہ دیش کی خواتین کرکٹ ٹیم نے تمام وکٹس کھو کر 96 رنز بنائے۔ آخر میں چند اہم خبروں کی سرخیاں دوبارہ سماعت کیجیے۔ یوگ کو زندگی کے طریقہ کار میں شامل کریں، تبھی دنیا میں امن قائم ہوگا۔ 90ویں عالمی یوگ دن کے موقع پر اقوام متحدہ کے دفتر میں وزیر اعظم نریندر مودی کا بیان۔ تمام ملک میں یوگ دن جوش و خروش سے منایا گیا۔ ریاست میں تمام سرکاری میڈیکل کالجز میں یوگ مراکز شروع کرنے کا اعلان۔ ریاست میں راج ماتا جیجاؤ لڑکیوں کے سیلف ڈیفنس تربیتی پروگرام پر عمل درآمد کرنے کا فیصلہ۔ وافر مقدار میں بارش کے بغیر کسان خریف کی تخم ریزی نہ کرے، نئے زرعی کمشنر کی اپیل۔ آن لائن معاشی فراڈ کے ضمن میں 6 افراد کو اورنگ آباد پولیس نے حراست میں لیا۔ اور جنوب ایشیائی سیف فٹ بال مقابلے میں بھارت نے پاکستان کو شکست دے کر کامیابی حاصل کی۔ اسی کے ساتھ علاقائی خبریں ختم ہوئی۔ ان خبروں کو آپ آکاشوانی سماچار اورنگ آباد AIR نیوز یوٹیوب چینل پر دوبارہ کسی وقت بھی سن سکتے ہیں۔